This amazing life. Bata, my choice. Me and you, दुनिया ढूंढे मैं और तू, shoes पहन के nice, very nice, चली चली life. Bata, my choice. दाएं बाएं left right, oh this amazing Bata, life. where life meets style. Bermas Anachagasam ki anu program ko उन्होंने पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड की वसातत गिनी 25 और 29 दिसंबर 2017 मुनक्किद बुगुन अनसम जब बहुत चीज़ें इन्वॉल्व हैं। सबसे पहला 400 मनुरो बयो के इंतज़ाम और ने 400 मनुरो अनस कम्प्लेक्स बयोग और बियोग ट्रांसपोर्ट इंतज़ाम पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड की जिम्मेदारी थी। अनिजक से इंतहाई ज़बरदस्त किस्म में इकदाम थी आन असी शुदा रहेगा मुलाय मिश होटलों बेरेगन और होटलों जो आनते अटे आने उन्हें वापस होटलों अन्यों जिम्मेदारी और बेहतरीन होटलें सहूलियात दिगन बे पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड अने हवाला बड़े मशकूर और ममनून मस डायरेक्टर फाइनेंस पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड बहुत ही शुक्रिया था मुझ अनुपूर सिनेरियो में जासो संती कोऑपरेशन थन खासकर प्लेयरों के सिलेक्शन बिन वेरिफिकेशन बिन असेन तो हर खिलाड़ी कमरार बोनस कमरार गे रेणु जो बाकायदा वेरिफिकेशन थुना रेणु कार्ड चेक बिन रेनो अकोमोडेशन इबाला चेक बिन और रेनो सिग्नेचर बाकायदा गिनी बेस आलो बोनस तो असोसन बाकायदा तारो असोसन कोऑपरेशन थन तो बहुत बहुत शुक्रिया डायरेक्टर फाइनेंस सर्विस। फाइनेंस से मेरा ताल्लुक़ है तो हमारे जो आपकी जो टीम है गिलगित के सारे बहुत कोऑपरेटिव है हमारे साथ और यानी
जो वेरिफिकेशन हम करते हैं तो ये हमारे साथ ताउन करते हैं, हम इनसे बहुत मुतमईन हैं. मेरा नाम मिर्ज़ा शफीक खान और मैं बॉक्सिंग प्लेयर हूँ. तो मैं इन्हें गुजारिश है कि ऐसे ही कि कोच ऐसे देसी तरीका स्ट्रेगे में ट्रेनिंग दी ऐसे बावजूद मिस इंटरनेशनल ट्रेनिंग की ऐसे बावजूद घासे गिलते ही नहीं हार था और ऐसे ही कॉन्फिडेंस बोगी बेस्ट अने रनिंग मिस ट्रेनिंग बोगी बीतूगा बेस्ट री डिफीट और स्पोर्ट बोर्ड है बड़ी रही मैं सोट कि मेरी टच बेस्ट लेग थी सिफारिशी सेलेक्ट नहीं थी रसी बड़ी रही मैं नो मसन नजान और माँ बॉक्सिंग तरफे जो अदान वतनुस गिलते तरफे जो तो अदान नेशनल ऑल नेशनल लेवल पूरे हर गेम में अदान आए बॉक्सिंग हर गेम में आई लेकिन असं ही गिलते जो असे के कोच सपोर्ट थी के सपोर्ट वजह बे अदान अनु लेवल तक नेशनल लेवल वही कायदे आजम ट्रॉफी के एशिया में जा दूसरा बड़ी गेम इन ऐसे में बस हिस्सा की नहीं है तुम कोच बड़ी शुक्रगुजार हैं कैसे सही अदर शांति दी के बाकी ऐसे ही गिलते में कम मसलेन फैसिलिटीज़ गेम और फैसिलिटीज़ ने बोगी नहीं ऐसे गिलते ही लेवल का मकाम बन नन पिछली बार सही बोलते कि हमारी फैसिलिटीज़ कम बोगी नहीं लेवल का मकाम तो मस गवर्नमेंट गुजारिश था उसके बॉक्सिंग वगैरह नहीं वुशू और नोट फैसिलिटीज़ दो ताकि ऐसे प्लेयर साधारण जीतते मेडल की नहीं जाए. मेरा नाम सरदार हुसैन है. मैं वॉलीबॉल का प्लेयर हूँ, बल्दिस्तान का हूँ. मैं सबसे पहले अपना बोर्ड का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जिन्होंने हमें यहाँ तक आने का मौका फराहम किया और हमें खेलने का मौका दिया और अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि मैं भी इधर नेशनल मैच खेलने का मुझे मौका मिला और यहाँ आकर खेला. हमें पता चला कि यहाँ होकर मैच क्या होती है और रोटेशन किस तरह खेला जाता है. गिलगित बल्दिस्तान में रोटेशन खेलना चाहिए. हम सबको ये रूल्स फॉलो करके रोटेशन के ऊपर अमल करेंगे तो हम इधर कामयाब हो जाएंगे. मेरा नाम मोहम्मद कासिम, मैं जीबी का वॉलीबॉल प्लेयर हूँ और यहाँ पर जीबी की नुमाइंदगी करने आए हम. सही. अच्छा, यहाँ पूरे पाकिस्तान से खिलाड़ी आए हैं, कैसा लगा आपको? बहुत अच्छा. अच्छा, इन्वायरमेंट अच्छा लगा? उनसे सीखा भी आपने? हाँ. सही. तो आप क्या मैसेज देंगे, क्या पैगाम देंगे वहाँ जीबी में जो भी इस गेम में आना चाहें वो क्या करें? वो ज़्यादा से ज़्यादा रोटेशन सीखने की कोशिश करें यहाँ पर क्योंकि फिक्स खेल चल वहाँ पर फिक्स खेलते हैं ना, यहाँ पर रोटेशन होता है उसमें थोड़ा गड़बड़ होता है इधर हम. सही. मेरा नाम राविका है और मैं जीबी से हूँ और मुझे ये लगा कि यहाँ पे मेरी खुशी है कि मैं इंटरनेशनल पे आई और यहाँ पे मैंने खेला 400 में और फिर भी हमारे वहाँ पे कोई इतना अच्छा स्टेडियम्स नहीं होते हैं जितना हमारे होना चाहिए. तो मैं ये चाहती हूँ कि नेक्स्ट टाइम हमारे यहाँ पे ऐसे स्टेडियम और हम भी इंटरनेशनल पे खेले और अच्छा पार्टिसिपेशन और हम भी गोल्ड ले रहे हैं. मेरा नाम नाइमा है और मैं एथलीट गेम में आई हूँ और मैं एथलीट बनना चाहती हूँ और मेरा मैसेज ये है कि आगे जो हमारे गिलगित बल्तिस्तान से जिन बंदों को नहीं बेचते हैं उनको ये लगता है कि गवर्नमेंट के साथ बुरा है, लेकिन ऐसा नहीं होता है. हमें चाहिए कि हम उनको उनके पेरेंट्स को चाहिए कि वो सपोर्ट करें उनको. एक्चुअली बात ये है कि मैं यहाँ फुटबॉल खेलने आई थी. मतलब मैं खेलती क्रिकेट हूँ, मतलब मेरा जो प्रोफेशन है वो क्रिकेट है, लेकिन मैं फुटबॉल खेलने आई थी तो एंकल ट्विस्ट होने की वजह से मैं नहीं खेल सकी. तो आई डोंट हैव एनी अचीवमेंट्स. सो स्पोर्ट्स बेसिकली मतलब स्पोर्ट्स लोग मतलब तफरी के लिए मानते हैं, लेकिन ये एक प्रोफेशन है. अगर सीरियसली स्पोर्ट्स में अगर इंडल्ज हो जाए तो वो बाहर के जितने भी गंदे मतलब एक्टिविटीज़ होते हैं उनसे मतलब बच जाते हैं इंसान. मतलब फॉर एग्जांपल फ़िज़िकल एजुकेशन से भी अगर रिलेट करें तो हम बहुत सारे एक्सरसाइजेस करते हैं जिसकी वजह से ना मतलब हमारे फ़िज़िकल और हमारी जो मेंटल सारी चीज़ें ना मतलब सही होते हैं. तो स्पोर्ट्स इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर एवरीवन. So I suggest to all parents that please let your children to do sports. जी है शहर मीटर रेस में मैंने हिस्सा लिया था और मेरा अच्छा पोजीशन है, मेरा लेवल की पोजीशन है लेकिन 4th पोजीशन. अप्रिशिएट करती हूँ मैं अपने घर वालों को काबिल बनाए कि हम भी आके नेशनल में खेल सकते हैं. जीबी स्पोर्ट्स बोर्ड के लिए मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ कि उन लोगों ने हमें अपॉर्चुनिटी दिया और हम यहाँ पे खेल रहे हैं. मेरे साथ मेरे एक बड़ा भाई है, वो भी स्पोर्ट्स में अभी खेल रहे हैं और सलवीना है, नफीसा है, हम लोग 15 बंदे हैं अभी एथलेटिक्स में. और सब मेरे
ہمارے لیول میں بہت زیادہ ہائی لیول میں ہم ہیں. یہ لوگ صبح ٹریک پہ سوتے ہیں, اٹھ کے ٹریک پہ پریکٹس کرتے ہیں, اور ہم لوگ وہاں پہ بس پریکٹس کرنے کے بغیر ہم آتے ہیں. لیکن ہمارا جو گیم ہے ہم بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں کہ 4th پوزیشن بھی کوئی کم پوزیشن نہیں ہے. میں بہت اپریشیٹ اپنے آپ کو کر رہی ہوں کہ میں نیشنل لیول پہ 4th پوزیشن بس, اور میں جی بڑی بات ہے, بڑی بات ہے. ان لوگوں نے ہمیں یہ اپارچونیٹی دی. تھینک یو. اوکے. میں نے ہرڈلز میں حصہ لیا تھا, اور میں جی بی والوں کا شکر گزار ہوں کہ اس نے مجھے یہ چانس دیا کہ میں جی بی کو نیشنل لیول پہ ریپرزینٹ کروں, اور میں نے ہرڈلز میں 5th پوزیشن لیا ہے. اچیومنٹ جو ہے میری 4th پوزیشن آئی ہے ایتھلیٹس میں. ابھی آج کل ہمارے ایریا میں جو ہے ٹرینڈ چل رہا ہے نا, کہ پورے پاکستان میں ٹرینڈ چل رہا ہے کہ پیرنٹس جو ہیں وہ جو اپنے بچوں کو بنانا چاہتے ہیں وہی ان پہ بس تھوپتے ہیں کہ نہیں آپ نے انجینئر بننا ہے, آپ نے ڈاکٹر بننا ہے. یہ ٹرینڈ بنا ہوا ہے کہ بس نہیں ہم نے یہی بننا ہے اور ہم نے اپنے بچوں کو یہی بنانا ہے. مطلب کہ وہ اپنے بچوں کا انٹرسٹ نہیں دیکھتے کہ انہوں نے کیا بننا ہے, ان کی انٹرسٹ کس چیز میں ہے. تو پھر اسی لیے میری جو ہے پورے جو ہے پیرنٹس سے میری یہ درخواست ہے کہ وہ اپنے بچوں کو جو ہے اپنی مرضی سے ان کے فیلڈ میں جانے دے. جیسے کہ مجھے شوق ہے ایتھلیٹس کا, میں کھیلنا چاہتی ہوں, میرے پیرنٹس میرے ساتھ دے رہے, تو اسی طرح میری ہر پیرنٹس سے جو ہے وہ ریکویسٹ ہے کہ وہ اپنے بچوں کو ہے وہ گیمز میں بھیجے اگر ان کا انٹرسٹ ہے تو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بیاک ٹرکین ددیداد مامالے ڈرارے سیارے دار دیجاروٹ انصار مدنیس ونے انے بیاک یوپین چاکورس جوگا سلام تھینن. گلیت پلئی مختلف گاموں بود مشٹ شخصیاتی ہن اش کے بیا کر سوس اونش پاشنت انی اونش اسی گلیت پلئی مللار ہن. مئی مراد انے بیا کئی کو پمو کو اونشو ہن او باکر حسین ہن کوس گلیت پلئی جو چنا تھے آلو اچی بلی ملائے آن سپورٹ سے حوالہ کھیلو حوالہ گنی وطن نسو انشاءاللہ بس کھوجنتون. ساتھ اسر را شاہ محمد بھائی ہن نوگا انو کاروائیں حصہ ہن ونے مئی خبوم محمد ایوب بھائی ہن کوس انو پورو ڈیٹا آن مینٹین چھبیوگن نسو یوگا انشاءاللہ بس کھوجنتون. ساتھ کی اسر را شوکت عباس بھائی ہن کوس آن مختلف کے گیموں مختلف کے ٹیبل ٹینس ہن کے والی بال ہن فٹ بال ہن یہ کھلاڑی مینیج تے ترتیب دے آن اینو حوصلہ افزائی گتھن ساتھ ساتھ رینوٹ پون گپا شرن. اچھا باکر را جگ زلی آن بس پاشونس ہر پاکستانی ہر شہر جو آن نمائندگی ہن انو ایونٹ بارار اسے ناظرین اٹھ کمک چگائی تھے. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب تو انو تو اسکار تھے انو ایونٹ حوالہ مست انٹروڈکشن تم تعارف سے انو تھم کہ انو سیکنڈ قائد اعظم انٹر پروونشل یوتھ گیمز 2017 یعنی دوسری دفعہ بہن پاکستانی تاریخ میں یعنی گیم انڈر 15 ایئرس 25 سال جو کھٹ ہے بلی کا ملاؤ گیم ہی نانی ani samaja Gilgit Baltistan समेत 4 सूबे का 4 रीजन ही 4 रीजनों में गिलगित बल्तिस्तान फाटा आज़ाद कश्मीर शामिल हैं और इस्लामाबाद शामिल हैं बाकी 4 सूबे के सिंध बलूचिस्तान पंजाब और KPK हैं तो अने से जो बेस्ट गिलगित बल्तिस्तान जो 4 शल तकरीबन 395 खिलाड़ी गिनी वतनस तो ऐसे लेकिन पूरे 4 सूबे प्लस के रीजन हैं ऐसे का 4 खिलाड़ी की वाला तो अनसे मजा मुख्तलिफ गेम हैं तकरीबन सवाए क्रिकेट जो अलावा तकरीबन गेम ही पूरा आंसर भली का मुलाओ बेओ हन तो अनो इवेंट शुरू अपन 25 जो गए 29 तारीख तक जारी वो सारी हन तो लुस्टाइड अनसे ही फाइनल और बोनस पे क्लोजिंग में अनसे में जैसे खिलाड़ी इंतहाई शानदार परफॉर्मेंस से मुजाहरा थी तमाम गेम मजा मेडल गिनी गए तो बाकी तफसीलात तुस उमर टला थे तो गिलीत पले जो आया खिलाड़ी है शरीक भी हैं तो असर शाह मोहम्मद का भाई हैं तो नसे जो खोजन थोन ऐसे तफसीलात अगर थे इजाज़त भी तो बड़ी मेहरबानी ठीक है। अच्छा शाह मोहम्मद भाई जगदली असर रास चगा तो बाकर से कि यानी आन पूरी पाकिस्तान जो नुमाइंदगी है तो कम कसे नाजरीन तुस अगर अन चगा थे तो कि गिलीत पले जो कयाक बली मुलायस आन शरीक भी हैं और इनो परफॉर्मेंस जग तुस पाशनो डॉक्टर साहब थे बहुत मशकूर व ममनून हनस तुस गिलते जो वही अनान में गिलते अना सकाफत तुस
فعلا تھینو ثقافت پرموٹ تھینو انے دشش ٹھنگ ویگا انے گلتے نوم گنی توس پرموٹ تھینو تھے بہت مشکور و ممنون ہنس. دوسرا گلگت بلتستان کو کنٹیجن ہن انے سے مجا باکر سے جگہ چھو ٹوٹل 4 صوبے 4 ریجنی ہن. صحیح. ہر صوبہ 395 دستدی ہن ہر صوبہ. اچھا. تو گلگت بلتستان جو بس ٹریشل گا 4 بوگا 15 منو دستگی وطنس انے سے مجا ملایو کے تعداد نے ایکشل گا بیگا دو ملائے کھلاڑی ہن. صحیح. بیگا پوئی آفیشلی ہن کوچ اور مینیجر نوم ہن. مطلب ہر فیمیل دستہ سے ایک کوچ ایک مینیجر ہوتا ہے. مینیجر سے ٹیم فائنینشیل جیک مینیج تھن, کوچ سے ٹیکنیکل اسپیکٹ آن گراؤنڈ جیک مینیج تھن. تو 25 فیمیل مینیجری ہن اور ایکشل کا بیگا 2 پلیئر ہن فیمیل. اس کے علاوہ 202 بلی پلیئر ہن. صحیح. کھلاڑی ہن سے 202 ایسے ساتھ دیبو گوشوا آفیشیلی ہن ساتھ. اچھا ماشاءاللہ. اچھا شاہ محمد رامس جو تھا مس تس آن گلیت پلے کے بلی ملایا ان شریک بھی گئے ایسے تفصیلات ایسے ناظرین اور کچھ جگہ تھے چونکہ ایسے ساتھ را محمد ایوب گبئی ہن آن وہی کے نس مقابلے تھی ایسے جگہ تو تھیا لیکن آلو وہی کہ دمجری ہن اے ایسے روی جو کھوجن تھی ستھے اجازت بھی تو بالکل بہتر. اچھا ایوب را جگ زلی ایسے راہ جگہ تھگو کہ آن گلیت پلے ایک نومک مشوٹن گلتے جو اور صرف سنٹر گلتے جو نہیں بلکہ مختلف گام ہو جو آن اٹھچرو کے تکلیفات ہیں کہ دمجری ہن ای کم کسے ناظرین اٹھا تھے پوری جوشی پر ڈاکٹر صاحب تھے بڑے مہربانی تو تم ٹائم دے گا آسو کا جانوا تو جیسا کہ تو ٹکی کا لیل ہن کیا تو دور علاقہ کسے ہنو خطرناک پونا کھنی پونے روینے رے سیکورٹی دونس ترے ایک مصیبت کر بے پھنسا ہنس تو بلا بے کہ ان ہنو انٹ وقت 23 تاریخ شک وہی کوشک جیسا کہ تٹ گلیل ہن کی ہونے بائی ریک بے ٹیکس و خلاف کے احتجاج ہے کیسے وجہ ہی نہیں اصول گاڑی کی نہ لے دے تو نہ لے بس سپیشل ان پنڈی جو گاڑی گلیت ور ہے خالی گاڑی گلتر وطن پنڈی جو سپیشل اکو کا تھے گلتے جو ہنے گاڑی بوٹ بکس کی تھی تو ٹری ہز ہائنس وت اس نے گلتے دورار تو ایسے مجھا تمام جا کانیو اسے اسماعیلی فرقہ راسارو گلتر بتس ہوں بہت رش بکنگ اصل بکنگ ایسے کھلاڑی بولے کہ جے گاڑی اویلیبل نہ ہے کیسے وجہ کہ پنڈی جو سپیشل گاڑی گلیت والے گلتے جو ایسے اسسٹنٹ ڈائریکٹر شامت صاحب سے تو چگا تھو ملائے گا بلی ہن تھے ملایو کا تھے بس بسیں برابر تھی اور بلو کا تھے مشکل کے کوسٹر والے 1895 کو دستانو آنے والے گے تو آدھائن پاکستان سپورٹ بورڈ کو ہن اس اکوموڈیشن کون ہوٹلوں کے بندوبست نستیش والے بس ہوٹلوں شپی گئے تو سامنے پشیگا اسے ملاوی کے میڈلی سے گولڈ میڈلی لیکن انہیں فائنل نہ بھی بہت میڈلی انشاءاللہ اسے دعائیں ہن تو خدا سے اسوساتی اسے مدد شامل حال ہیں تو اسے شابال سے مزید کے میڈلے بولک بشن تو ایک اگر نے تو موقع بھی تو مست گزارش تھا کہ لوسٹا کیٹ آؤ تاکہ لیل بے کی تھی لوسٹا کیٹ اسے پورا پروگرام ہے کلوزنگ سرمنی ہے نہیں شام 4-5 بجے تو اگر تو موقع لے دی تو اسے گزارش بھی ڈاکٹر صاحب تو وہ تاکہ لیل بے کی فائنل میں اسے کچاک میڈلی بھی انجیک پوزیشن ہے تو بیسچا کا تو ایک بونس بڑے مہربان بودی جو تھا مجرا تس ظاہرین اسے کے دیجارس اسے دارس کو ایک نومنگ نکھلائی گئے ایسا مجھا بے پورو نو میل لار ہیں تو اسے را شوکت بائی گدن بے ہن تو کینے نسٹ کھوجن تھون آئین مختلف کے گیم ہی ہیں تو نس کے گیم زیادہ مطلب نصیحتاً ایک کما کسی ناظرین چگا تو نسے بس نسٹ شکریہ ڈاکٹر صاحب تو آلو گلتو جو آلو آئین بے تجھے نام کوریج دینو تھے بڑی مہربانی میں جناب علی شعبہ کو ہوں ٹیبل ٹینسن کیسے میں صدر ہوں سن مقام مجمع ساتھ تقریباً کوئی شراک پلیری ہن ٹیبل ٹینس ہے مش پلیری کہ بس گلتر مالا باقاعدہ نو ٹرائل گنی سب کچھ گنی کلیئر تھے اے نو فزیکل کے جناب علی ویریفیکیشن تھے ہر چیز تھے تو بس صحیح گنی آنٹی والا گیس تقریباً جناب علی کوئی 22-24 شداری ماں ساتھ ایسے وقت مجھا کہ انہوں مس اشتہار دیا باقاعدہ اخبار دیا سب کچھ دے کہ مش پلیری ہوتے ایسے مجھا ٹرائل اٹھواتے ہیں عموماً وہ تو آلو مالب چناؤ تھے بس جناب علی پوش پلیری کے ہن ٹاپ ہے اے پلیئر بس آلو سلیکٹ تھی گیس کہ انہوں مجھا 3-4 ملائے گا سے ٹھیک ہے نا نہیں تھے آج ملائے گیس بولے کھیل میل تھا رہے گیس میں تعلق ٹیبل ٹینس سیشن ٹیبل ٹینس سے پروموشن کرتے ہیں کوشش ایسا نہیں کہ جناب علی بس ایک طریقہ کا جیسے شداری کہ ہیں آج بھائی کھیل تھو چھٹو سب کچھ بول اسٹرائٹ تم وطن نو میچ نکلیں دوسرا دے ہیں کہ جب تک مطلب ایسے نہیں بورڈ والے ہیں گلگت سپورٹس اپنا گلگت بلتستان سپورٹس بورڈ ہیں
कि नु बड़ी काविशी है ना खेल प्रमोट करते ठीक है ना बहुत तरक्की करते बोधी कि बे के तुम जो सा शुरू जो बहनस बे कि तुम वक्त मतलब पे इनकी खिलाड़ी बैठनस तो सब पता है इनकी वक्त कदे कसी कि बेस्ट टूर्नामेंट तक मतलब थरेस खेल रसो कुछ मतलब पे इनकी स्पासनामा सिर्फ ऐलान थोड़ा सा की ना वजह सो स्पोर्ट बोर्ड बहुत हो संजो प्रमोशन दे मुशोट तरक्की दे खेलो तरक्की भाई थे रही अश खुदा लग लग शुक्र हिंद 2008 9 जनाब बोर्ड आल सनी दून गिलता मजा तो सिर्फ इनकी आगे सहूलियात कमन बोर्ड मजा को भोगो वाजी ए सहूलियात बहुत कमन ऐसे बावजूद अनी जग से मतलब पता कोशिश थे ना तक फैसिलिटेट थे ना शुदारे कि बे मतलब कि बे की हैरान सब जगह कि तक पर पैसा आने वान मुझे वान खेल वान ए शुदारे के निकलते गिलते जो पिंडीट वाले दूसरा क्या आजम गेम ही कैसे मैं यानी जनाब अली शुदार ऐसे खेलो वतन मुलाय वतन तो मिर्च मतलब पे इनकी परफॉर्मेंस शुदार मुलायस देगन ऐनो वजह जेकिन वजह इन बोर्ड वजह हिन ने अगर बोर्ड ना हो सो कुछ तो ऐसे जनाब अली तरक्की गनाशी जे गनाशी तो बोर्ड वजह तरक्की मस्त हर वक्त बोर्ड रहता मुस्त तो शाबाश था मुस्त तुम दिशा मजा कि भाई अंजक से मिर्च की कौमी थे ना शुदार प्रमोट करते नौजवानों मतलब तरक्की करते खेलो तरक्की करते कुमकारी थे न तो आइंदा का उम्मीद निनोजगा और निनो असोजगा कि नहीं उम्मीद शुरू जनाब अली बेस मिर्च तरीका मतलब मुठुट खेली थरून तो सिर्फ इनकी सहूलियात तो कमी ही ना सो कुछ अगर गवर्नमेंट से सहूलियात के इनके बेहतर होने से बोर्ड दी तो ताकि बोर्ड साथ बे जनाब अली शादी बोम शादी भी क्या तब खेल मजा के मतलब पे इनकी रहीन रकावट हिन कमी पेशी हिन ए गड़ी बे दूर थी तो आज मतलब पे इनकी पंजाब फर्स्ट पहला नंबर हिन सिंध दूसरा हिन अच्छा के तीसरा हिन ठीक है ना ने तो असली को खुदा वाला अलग शुक्र इनकी मिर्च मतलब पे इनकी परफॉर्मेंस सही जवानों बिगिन खेलों में जाएगी नीगन और गोल्ड की नीगन तो लाई शुक्रिया डॉक्टर साहब था नाजरीन जगजली सोस्कोंडिगत सोस्पशीगत असे यानी बया कर ओशस तोम मेहनत तोम चमाट तोम ज़बानी जगह थी गे और गिलीत पले मुख्तलिफ गाम और गे आलो ऊँची टैलेंट मशोटे मुल्की सतह के मुकाबले से ए मुकाबलोर असई गिलीत पलई कई बलिस मुलायस तोम मेहनत मशोटे मेडली गिनी गे और बस अने उम्मीद छुबियोनस निनो जो कि वाई काल और गा इंशाल्लाह निस मेहनत थेन अनु कालर कई मेडली निस गिनीगन अनिनो मेहनते वजाज अनिनो चमाटे वजाज तो बस निनो मुबारकबाद पेश तोनस और साथ इन्हें अने उम्मीद छुबियोनस वाई काल और गा इंशाल्लाह निस मेहनत थेन और मेहनत थे मुख्तलिफ गाम जो मुख्तलिफ खेलो टैलेंट मशोटे गिलीत पलई नोम उथलो तो निस कोशिश थेन अनि अल्फाज गिनी सही मेज़बान अंसार मदनीस इजाज़त दुखमोस ने नाई बया कर मिस्ट ओशक गिनी से खिदमतर हाजिर बम अयाक बोसें मट इजाज़त दा खुदा हाफिज़।